औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू दौरे कुरान 2024 सेशन नंबर 35। और आज इंशाल्लाह तीसरा पारा शुरू करेंगे। यहाँ पे सूरह अल बकरा आप समझें कि अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रही है, बल्कि अब इसमें जो इख्तितामिया मज़ामीन हैं, जिनमें सबसे ज़रूरी मजमून जिसको अभी तक बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं टच किया गया सूरह अल बकरा में, वो ऐसे अहकामात हैं जो माल से मुतल्लिक हैं, फाइनेंशियल प्रिंसिपल्स, कर्ज लेने के अहकामात, इन्फाक फी सबीलिल्लाह की तरगीब भी है और उसकी एक तरतीब भी है। और तीसरे पारे में चूंकि ये सूरत इस पारे में ख़त्म होगी, तो रैपिंग अप ऑफ द सब्जेक्ट्स इसमें आप देखेंगे अल्लाह ताला ने समझाया है। और इससे एक बात जो हम बहुत अच्छी तरह सीखते हैं वो ये है कि जो बात हम किसी तक पहुंचाना चाहते हैं उसको एक खूबसूरत तरतीब से पैक करके और एक खूबसूरत तरतीब में ऐसे कैसे समझाया जाए कि सुनने वाला फिर उसे कभी ना भूले, बल्कि सुनने वाला उस पे अमल करने की कोशिश करे। सो ये सब्जेक्ट है। शुरू करते हैं सबक इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीसरा पारा यहाँ से शुरू होता है, तिल कर रसुलो। तिल का ये है, जैसे आप किसी को जब ये बताएं कि ये सब हैं, ये हैं, यहाँ पे हैं, तिल कर रसुलो, ये रसूल हैं, फजलना, फजीलत दी है, बादहुम, बाद इनमें से, अला बादिन, बाजों के ऊपर। सो ये रसूल हैं जिनका बयान हुआ है, हजरत ईसा का बयान हुआ है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो अल्लाह ताला खिताब फरमा रहे हैं, हजरत आदम का बयान हुआ है, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बयान हुआ है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का, ये तो बिलजहर इनके नामों के साथ ये बयानात हम लोगों ने पढ़े हैं। फिर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का बयान हुआ है। और इसके अलावा जैसे मैंने आपको एक बस्ती की जब मिसाल आई थी कि पूरी की पूरी बस्ती को मार दिया गया और फिर उन्हें दोबारा जिंदा किया गया, तो मैंने आपको कहा कि ये हजरत उजैर का और हजरत जुल्किफल के साथ ये रिवायात यानी कि मुत्तसिल हैं इसराइलियों के लिए। सो बहुत से, और फिर गैब यानी कि बगैर नाम लिए भी बहुत से पैगंबरों का, बहुत से रसूलों का जिक्र आया है। सो ये रसूल हैं, फजीलत दी है हमने बाजों को बाजों पर, मिनहुम, इन्हीं में, मन कल्लमल्लाहु, ऐसा है जिसने अल्लाह से कलाम किया, अल्लाह से डायरेक्ट बात की। और अल्लाह से डायरेक्ट हम कलाम होने का शर्फ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को, जिनको कलीमुल्लाह भी कहते हैं, उन्होंने कोहितूर पे जाके डायरेक्ट अल्लाह से बात की थी। सूरह ताहा में आगे जिक्र आएगा कि वो एक पहाड़ी पर गए जहाँ पे उन्होंने एक आग भड़कती हुई देखी, और वो एक सब्ज झाड़ी थी जिसमें आग भड़क रही थी, और वहां पे अल्लाह ने उनसे खुद बात की कि मैं तुम्हारा अल्लाह हूँ, मैं तुम्हारा रब हूँ। सो ये वो पैगंबर है जिससे अल्लाह ताला ने डायरेक्टली बात की है, बिला बिला आप समझे कि क्या बीच में कोई वसीला नहीं है, कोई फरिश्ता नहीं है, और अल्लाह उनसे बात कर रहा है। फिर ये है कि वरफ़ा अबादहुम दरजात, और बुलंद किए इनमें से बाजों के दर्जे। व आतैना, और अता की हमने, ईसा इब्न मरियम, हजरत ईसा मरियम के बेटे को। ये चूंकि इससे अगली सूरत सूरह आले इमरान है, और यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि अब हम एक ऐसे हिस्से में दाखिल हो गए हैं जहाँ पे इख्तिताम की तैयारी की जा रही है। सो आले इमरान जो सूरत है, इमरान हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम था।
تو आल इमरान वो सूरत है जिसमें नसारा से खिताब है। इस सूरत में बनी इसराइल से खिताब है, यहूद से खिताब है। आले इमरान में नसारा से खिताब है और उनकी बातें हैं और उनका जिक्र है। एज अहले किताब उनको अल्लाह ताला ने बयान किया है हमें सिखाने के लिए। तो यहाँ पे वो जिक्र इंट्रोड्यूस हुआ है। वआतैना ईसा इब्न मरियमल बय्यिनात, और अता किए हमने ईसा मरियम के बेटे को बय्यिनात, बय्यन रोशन। जैसे मैं बयान कर रही हूँ, मैं एक चीज एक्सप्लेन कर रही हूँ, मैं उसे क्लियर कर रही हूँ आपके लिए। तो हमने उनको खुली निशानियां दी, हमने उन्हें बय्यिनात दिए। व अय्यदनाहु, और तायीद की हमने उसकी। अय्यद, यद हाथ को कहते हैं। अय्यद किसी की मदद करना, किसी की तायीद करना। तो तायीद की हमने उसकी बिरूहिल कुदस, रूह कुद्स, उस पाकीज़ा रूह से। ये वो पाकीज़ा रूह है जो अल्लाह ताला कुरान में जिसका नाम आता है, और ये हजरत जिब्रील, क्योंकि वो वही लेकर आते थे। सो ये भी है कि हमने इस रूह कुद्स के जरिए तुम्हारी मदद की। जो नसारा है हमारे, वो इनको होली स्पिरिट कहते हैं। तो यही नाम इंजील में भी इनके लिए रूह कुद्स, एक पाकीज़ा रूह का नाम इस्तेमाल हुआ है। वलौ शा अल्लाह, और अगर अल्लाह चाहता, मक्ततल मक्ततल मक्ततलल्लज़ीना, ना क़िताल करते, आपस में लड़ते वो लोग, मिन बादिहिम, बाद इसके, मिन बाद मा जाअतहुमुल बय्यिनात, बाद इसके कि उनके पास रोशन निशानियां आ गईं। वलाकिन इख्तलफू, और लेकिन उन्होंने इख्तिलाफ किया। सो जब इतनी क्लियर निशानियां आ गई हैं, एक बच्चा पंघूड़े में बातें कर रहा है, वो मुर्दे को जिंदा कर रहा है, वो एक परिंदा बनाता है मट्टी से और उसमें फूंकता है और वो परिंदा उड़ जाता है, वो मादरजाद नाबीना को हाथ लगाता है और वो ठीक हो जाता है, बीना हो जाता है। तो इतनी रोशन निशानियां और इतने क्लियर मोजज़ात देखने के बाद लोग हरगिज आपस में ना लड़ते। अगर अल्लाह चाहता, वलौ शाअ अल्लाहु, तो लोग आपस में ना लड़ते। मिन बाद मा जाअतहुमुल बय्यिनात वलाकिन इख्तलफू, लेकिन उन्होंने इख्तिलाफ किया। फमिनहुम, बस इनमें से, मन आमना, कोई ईमान ले आया। व मिनहुम, और इन्हीं में से, मन कफर, वो है जिसने कुफर किया। वलौ शाअ अल्लाहु, और अगर अल्लाह चाहता, मख्ततलू, वो ना लड़ते। वलाकिन अल्लाह, और लेकिन अल्लाह, यफ़अलु मा युरीद, यफ़अलु फ़अला, वो करता है, अल्लाह करता है, मा युरीद, जो वो चाहता है, जो वो इरादा करता है। बहुत बहुत गहरी बात है ये, बहुत गहरी बात है। इसको शायद समझाने का भी मेरे पास वक्त नहीं है। हम इस दौरे में इसको डिटेल में नहीं समझा सकते, और ना ही ये ऐसे समझाया जा सकता है जब तक आपने पूरा कुरान ना पढ़ा हो। आ, कि अगर अल्लाह चाहता तो ये आपस में ना लड़ते। और देखें, लोग यही कहते हैं ना, आजकल बनी इसराइल जो जुल्म हो रहा है दुनिया में, तो बनी इसराइल की जो फौज है, यहूद की जो फौज है, वो हर मस्जिद में जाकर और लोगों को जब कत्ल करते हैं और जुल्म करते हैं, तो उन्हें ये कहते हैं कि कहाँ है तुम्हारा अल्लाह, जाओ अपने अल्लाह के पास कि वो तुम्हें हमसे बचा ले। ये कहते हैं वो। यानी ये तो अब तो सोशल मीडिया का दौर है, हम सब ये देख चुके हैं। एक मस्जिद में इन्होंने स्पीकर पर जोर जोर से ये गाने गाए थे कि जाओ अपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुला कर लाओ कि वो तुम्हें हमसे बचा ले। वो फौजी जो हैं उनको डिसमिस किया गया है आर्मी से। यानी उनके, यहूद के जो सीनियर्स हैं या जनरल हैं, उन्होंने खुद ये कहा कि इनके दिमाग ठीक नहीं है कि ये ऐसी बातें कर रहे हैं। यानी वो उनको भी शायद बुरा लगा, या उनके भी किसी कानून के खिलाफ है ये। तो ये चीजें हम खुद सोशल मीडिया पे देख चुके हैं। और फिर एक ऐसा मुल्क जो वैसे तो आज़ाद है और उसमें हर मजहब की आज़ादी है, लेकिन उस मुल्क की सारी लीडरशिप जो है वो नसरानी है। उस मुल्क का भी हमें पता है जो इस वक्त सबसे ज्यादा बनी इसराइल की मदद कर रहा है।
وہ ملک جو ہے وہ خود اپنے آپ کو یعنی کہ وہ بلیورز جو ہیں وہ بلیورز کہتے ہیں اپنے آپ کو، اور اس کے سارے جو صدر ہیں وہ نصرانی ہی رہے ہیں، وہ کرسچنز ہیں اس ملک کے لوگ۔ تو یہ نصارہ اور یہود اس وقت مسلمانوں پر جو ظلم کے پہاڑ توڑ رہے ہیں، تو یہاں پہ ہم مسلمان بھی یہ کہتے ہیں کہ کہاں ہے اللہ؟ ہم جب امت محمدی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہم اللہ تعالیٰ کو ماننے والے لوگ ہیں، اور ہم موحد ہیں، توحید پرست ہیں، اور اتنی بڑی بڑی نشانیاں آ چکی ہیں حضرت عیسیٰ کی شکل میں، حضرت موسیٰ کی شکل میں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں، اور یہ قرآن دنیا میں موجود ہے، اور اتنے زیادہ ظلم ہو رہے ہیں، ایسا کیوں ہے؟ ہم بھی یہ پوچھتے ہیں۔ تو اصل امتحان تب شروع ہوتا ہے جب ایک انسان کو کھلی نشانی نظر آ جاتی ہے، جب ایک انسان کو واشگاف الفاظ میں حق بتا دیا جاتا ہے کہ دیکھو یہ سچ ہے، یہ حق ہے، اور اس پر تم نے ایمان لانا ہے، اور اس کے مطابق تم نے عمل کرنا ہے۔ اصل امتحان تب شروع ہوتا ہے، اس سے پہلے وہ بے خبر ہوتا ہے، یا وہ غافل ہوتا ہے، اس کو نہیں پتا ہوتا۔ لیکن انسان، کیونکہ انسان ایک با ارادہ مخلوق ہے، یہ ہم پڑھ چکے ہیں، اس با ارادہ مخلوق کے ارادے کا امتحان تب شروع ہوتا ہے جب اسے حقیقت معلوم ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو جس کانسیپٹ کو دنیا میں فری ول کہا جاتا ہے، وہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی ہے۔ گو کہ اللہ تعالیٰ اس کائنات کی تقدیر لکھ چکا ہے، لیکن انسان اور جن ایسی تخلیقات ہیں اللہ تعالیٰ کی جو ٹیکنیکلی با ارادہ ہے، اور اس با ارادہ مخلوق کا امتحان ہی یہ ہے کہ جب اس کو حق کا علم ہو جاتا ہے تو وہ کہاں تک اس پہ عمل کرتا ہے۔ یہ کوئی آسان بات نہیں ہے۔ جب ان کے پاس کھلی نشانیاں آ گئیں اور انہوں نے اختلاف کیا، تو ان میں سے کوئی تھے جو ایمان لے آئے، اور کوئی تھے جو کفر میں مبتلا رہے۔ اگر اللہ چاہتا تو یہ نہ لڑتے، ولیکن اللہ یفعل ما یرید، وہ کرتا ہے جو اس کا ارادہ ہے، وہ نہیں کرتا جو تم اسے مشورہ دیتے ہو۔ اسی لیے بزرگ کہتے ہیں اللہ سے دعا مانگے، اللہ کو مشورہ نہ دیں۔ یا ایہا الذین آمنو، اب ایمان والوں کو کیا اللہ تعالیٰ کی ڈیمانڈ ہے ان سے؟ انفقو، خرچ کرو، مما رزقناکم، اس میں سے جو ہم نے رزق دیا تمہیں، من قبلی، اس سے پہلے، ان یاتی یوم، کہ آ جائے ایک دن، لا بیع فیہ، اس میں کوئی خرید فروخت نہیں ہو سکتی۔ بے، خرید فروخت بازار میں جو کرتے ہیں، تو یعنی کہ اٹ از ڈیلنگ۔ بیع بھی اسی لیے کہتے ہیں نا کہ آپ کسی کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے ایک ڈیل کرتے ہیں، اس میں کوئی خرید فروخت نہیں ہے۔ ولا خلت، اور نہ لام لام خلال اس کو کہتے ہیں، جو ہم بالوں میں یا انگلیوں میں خلال کرتے ہیں وضو کرتے ہوئے، تو یہ اس طرح اتنا قریب ہو جانا کسی کا، انٹرلیس ہو جانا انگلیوں کا، اس کو خلال کہتے ہیں۔ اور خلیل وہ دوست ہے جو انسان کے بہت قریب ہو، جیسے خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہتے ہیں۔ تو اس میں کوئی دوستی نہیں ہے، ولا شفاعت، اور دنیا میں تو تم ہر جگہ پہ سفارش کر کے نکل جاتے ہو نا، وہاں پہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ ایسی ہی آیت، ملتی جلتی آیت بنی اسرائیل کے لیے گزر چکی ہے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ اب یا ایوہ الذین آمنو، ایمان والوں سے اللہ تعالیٰ خطاب کر رہا ہے کہ دیکھو ایسا دن آئے گا جہاں پہ نہ خرید فروخت ہے، نہ ڈیلنگ ہے، نہ کوئی دوستی ہے، اور نہ ہی سفارش ہے، اور اس دن سے پہلے تم انفاق کرو، اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ والکافرون، اور جو انکار کرتے ہیں، ہم الظالمون، وہی ظالم ہے۔ اور یہاں سے قرآن کی جو عظیم ترین ایک آیت ہے، جیسے جس کے لیے حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ ہر چیز کی ایک بلندی ہوتی ہے، اور قرآن کی بلندی البقرہ ہے، اور اس کی بلندی آیت الکرسی ہے۔ سو یہ ایک ایسی، آپ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت اور ہیبت اور جلال سے مکمل طور پہ بھری ہوئی ایک ایسی آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے کوئی بات نہیں چھوڑی،
اللہ تعالیٰ نے اپنی جو اس کی کبریائی ہے اور جو اس کی بزرگی ہے وہ ایک آیت میں سمجھائی ہے، اور اس کو اطول آیت کہتے ہیں، حالانکہ یہ قرآن کی سب سے لمبی آیت نہیں ہے۔ قرآن کی سب سے طویل آیت آیت دین ہے، جو اسی میں سورہ البقرہ میں آئے گی۔ اللہ لا الہ، اللہ وہ ہے، اللہ وہ ہے، لا الہ الا ہوا، نہیں ہے کوئی معبود اس کے سوا، تو الہ نہیں ہے۔ اور الہ کون ہے؟ جس کی ہم عبادت کرتے ہیں۔ عبادت ہم کس کی کرتے ہیں؟ جس کے بارے میں ہمارا یہ اعتقاد ہوتا ہے، ہمارا یہ یقین ہوتا ہے کہ یہ ہمارے حالات کے بارے میں کچھ کر سکتا ہے۔ اللہ لا الہ الا ہوا الحی، وہ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے۔ ہم؟ تو ایک تو الہ تمہارا جو بھی معبود ہو، تم جس کی بھی عبادت کرو، جس کے بارے میں تم یہ سوچو کہ یہ میرے لیے کچھ کر سکتا ہے، کیا وہ تم سے زیادہ زندہ رہتا ہے؟ کیا وہ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے؟ کیا وہ ایک کانسٹنٹ معبود ہے؟ یعنی اگر تم کسی قبر پہ جا کے دعا مانگتے ہو، اگر تم کسی اندیکھی ہستی کی، کسی اندیکھے بزرگ کی جو فوت ہو چکا ہے، اس سے کچھ اپنی مراد مانگتے ہو یا اس سے کچھ اپنی منت مانگتے ہو، تو کیا ایک ایسا ٹائم تھا جب وہ بزرگ ابھی دنیا میں نہیں تھا؟ کبھی تو پیدا ہوا ہوگا نا، وہ انسان ہے نا، یا جن ہے، اگر تم جن سے کچھ مانگ رہے ہو تو وہ کبھی تو پیدا ہوا ہوگا نا۔ لیکن یہ ایک ایسی ذات ہے الحی، جو ہمیشہ زندہ ہے، اور نہ صرف یہ زندہ ہے، القیوم، قائم، ہم؟ قوم، قاف واو میم، سیدھا کھڑا کر دینا، قوم اس کو کہتے ہیں۔ جو ایک نظریے کے اوپر اکٹھے ہو کے اس کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، ان کو ایک قوم کہتے ہیں۔ قائم، کھڑا ہونا، کھڑا رہنے والا، قائم، جیسے دائم، ایک ہمیشگی ہے اس میں، ٹھیک ہے؟ تو قیوم جو ہے، نہ صرف وہ خود قائم ہے، وہ سب کو قائم رکھنے والا ہے، ہمیشہ زندہ رہنے والا اور ہمیشہ قائم رہنے والا، سب کو قائم رکھنے والا، سسٹینر جس کو انگلش میں کہتے ہیں۔ لا تأخذہ سنۃ، لا نہیں، تأخذہ پکڑتی ہے اسے، آتی ہے اسے، سنۃ اونگ، ہوتا ہے نا، 2 راتیں جاگ سکتے ہیں ہم، زیادہ سے زیادہ 48 گھنٹے کی ڈیوٹی شاید ہم نے کی بھی ہے زندگی میں، یا بہت برا حال ہو، فلو کا سیزن ہو بچوں کا، یا ڈائریا سیزن ہو بچوں کا، تو شاید 2.5 راتیں ہم جاگ سکیں، اس سے زیادہ انسان کی کیپیسٹی نہیں ہے۔ وہ اونگ تو یقیناً اس کو آتی ہے، اور جمائیاں تو ہمیں چند گھنٹے کے بعد، ہمارے بیڈ ٹائم کی تھوڑی دیر کے بعد ہمیں نیچرلی جمائیاں آنی شروع ہو جاتی ہیں، اور وہ ایک ایسی سچویشن ہے جس میں ہم بہت کچھ نہیں سن رہے ہوتے اور کچھ بھی نہیں سوچ رہے ہوتے۔ تو یہ وہ ذات ہے کہ جو نہ صرف ہمیشہ سے زندہ ہے، اور جو نہ صرف سب کو قائم رکھنے والی ہے، خود تو وہ قائم ہے، لیکن سب کو قائم رکھنے والی ذات ہے، اسے اونگ تک نہیں آتی، ولا نوم، اور جب اونگ نہیں ہے تو نیند کا تو سوال ہی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ سو جائے۔ اسی لیے جب ہم کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے خلیفہ ہیں، اور ہم اللہ تعالیٰ کے قائم مقام ہیں، اور ہم ان کا کام کرنے والے ہیں، اور جو بہت ہی براڈ مائنڈڈ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہماری مثال ایک اسسٹنٹ کی ہے اور ایک سیکٹری کی ہے۔ اللہ تعالیٰ کو کسی اسسٹنٹ یا سیکٹری کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس کے سارے اسسٹنٹ اور سیکٹری آرام سے اس لیے سوتے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے کہ اللہ ہے۔ تو نہ اسے اونگ آتی ہے اور نہ اسے نیند آتی ہے، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، سب اسی کا ہے، کیونکہ اس نے بنایا ہے، اس کو اس کا پتا ہے۔ من ذا الذی، وہ ہوتا کون ہے؟ ایک ہوتا ہے نا وہ کون ہے، اکثر ترجموں میں یہ لکھا ہوتا ہے وہ کون ہے۔ من ذا الذی کا مطلب ہے وہ ہوتا کون ہے، یعنی ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ یشفع، شفاعت کرے، سفارش کرے، عندہ، اللہ کے، اس کے سامنے، الا، مگر، باذنہ، اس کی اجازت سے۔
بہت بڑی ایک نفی ہے اس آیت میں، بہت بڑا ایک رد ہے، جو ہمارا یہ خیال ہے کہ ہم امت محمدی ہیں اور بخشش جو ہے وہ ہمارا حق ہے، ہم بخشے جائیں گے، ہمارے لیے شفاعت کبریٰ ہوگی، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ کہیں قرآن میں پڑھا ہے آپ نے یہ شفاعت کبریٰ؟ حدیث میں ہے، اور حدیث میں بھی یہ ہے کہ میں اللہ کی اجازت سے اس سے سفارش کروں گا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو وہاں خود بھی حساب دیں گے، وہاں پیغمبروں کا بھی حساب ہوگا، وہ اپنی امت کی بابت حساب دے رہے ہوں گے، اور کیا آپ کے اور میرے خیال میں ایسا ممکن ہے کہ وہ ایک گنہگار، جھوٹا، بدکار، وہ کسی غلط انسان کی سفارش، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک غلط انسان کی سفارش کریں؟ یہ ہو سکتا ہے؟ جس نے ساری زندگی گناہ کیے ہیں، اس امید پہ کہ مجھے شفاعت کبریٰ نصیب ہونے والی ہے۔ جو چیز آپ کی اور میری عقل میں نہیں آ سکتی، آپ کے خیال میں اللہ تعالیٰ اسے بائی پاس کیا جا سکتا ہے؟ اس اللہ کو جس نے آپ کو اور مجھے کریٹ کیا، جس نے ہمیں یہ ابیلٹی دی کہ ہم نے شفاعت کبریٰ جیسا دھوکہ دیا ایک دوسرے کو، کیونکہ وہ شفاعت جو ہمارا پیغمبر ہمیں سمجھا کے گیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ وہ اللہ کی اجازت سے ہوگا، تو پھر اللہ کے حکم کے خلاف ورزی کر کے ہم کیسے اس شفاعت کے امیدوار ہو سکتے ہیں؟ من ذا الذی، وہ ہوتا کون ہے، یشفع عندہ الا باذنہ، مگر اس کی اجازت سے، یعلم ما بین ایدیہم، وہ جانتا ہے جو ان کے سامنے ہے، وما خلفہم، اور جو وہ پیچھے چھوڑ آئے۔ یہ سارے زمانے وہ بنا چکا ہے، وہ تخلیق کر چکا ہے، اور اسے پتا ہے جو گزر گیا ہے اور جو آنے والا ہے۔ ولا یحیطون، اور نہیں وہ احاطہ کرتے ہیں، حوت، ہا واو توا، ایک، وہ ایک سرکمفرنس کو کہتے ہیں احاطہ، نہیں وہ احاطہ کرتے ہیں بشیء من علمہ، کسی بھی چیز کا اس کے علم میں سے، الا، مگر، بما شاء، مگر یہ کہ وہ چاہے۔ یہ نفی ہو گئی کس چیز کی؟ شرک فی العلم، شرک خفی میں نے آپ کو پڑھایا تھا، شرک فی العلم، کہ میرا علم اللہ کے علاوہ بھی کسی کو ہے۔ شرک فی التصرف، ایک دفعہ جب میری تکلیف کا کسی کو پتا ہے، کسی کو پتا ہے اللہ کے علاوہ، تو اس کے پاس کوئی طاقت بھی ہوگی، ایک تو اس کو علم ہے، یہ بھی ایک طاقت ہے، اور پھر وہ جب اس کو علم ہے تو وہ اس کے بارے میں کچھ کر بھی سکتا ہے۔ آپ ہمارے مائی باپ ہیں، آپ ہمارے سر ہیں، آپ ہماری میڈم ہیں، آپ ہمارے باس ہیں، آپ ہمارے جنرل صاحب ہیں، جو بھی بڑے بڑے نام عہدوں کے دنیا میں ہوتے ہیں، آپ منسٹر ہیں، پردھان منتری ہیں، کچھ ہیں آپ، آپ صدر ہیں، تو آپ آپ مائی باپ ہیں، اوپر اللہ ہے اور نیچے آپ ہیں، تو شرک فی تصرف ہم کرتے ہیں، اور شرک فی تصرف جب ایک دفعہ ہو جائے انسان سے، تو پھر شرک فی دعا اور شرک فی عبادت کرنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ پھر ہم ان لوگوں سے دعائیں بھی مانگتے ہیں، ہم انہیں پکارتے بھی ہیں، ہم ان کی منتیں کرتے ہیں، ہم ان کے سامنے ناک رگڑتے ہیں، ہم ان کے سامنے سجدہ تک کر سکتے ہیں، اور ہم ان کے لیے ہر غلط کام کرتے ہیں، اور اللہ کی احکامات کی ورزی کرتے ہیں ہم ان لوگوں کے لیے جن کو ہم اپنا مائی باپ سمجھتے ہیں۔ ہم؟ تو جہاں سے شرک فی العلم شروع ہوتا ہے، اور جہاں سے شرک خفی کا وہ بیج بویا جاتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ یہاں پہ قطع کر رہا ہے، یہاں پہ اللہ اسے کاٹ رہا ہے۔ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ، وہ اتنی سی چیز کا بھی احاطہ اس کے علم میں سے نہیں کر سکتے مگر وہ جو اس نے چاہا۔ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ، وسع، وسعت ہے، سما لیا ہے، سمو لیا ہے، کرسی یہو، اس کی کرسی نے، اور کرسی کرسی ہی ہے، یہ قرآن کا ایک اسرار ہے، یہ ایک
आप समझें समझें कि मुतशाबिहात में है, ये मुहकम नहीं है, हुक्म नहीं है ये हमें अल्लाह की अजमत बताने के लिए अल्लाह कहता है कि उसकी कुर्सी ने समू लिया है, उसने समा लिया है अस्समावाती, आसमानों को, वल अर्दा, और जमीन को, वला यऊदुहु, और उसे नहीं थकाती, वो थकता नहीं है, हिफ्जुहुमा, उन दोनों की हिफाजत। इसीलिए इसको हिफाजत की आयत भी कहते हैं। और अल्लाह मतलब कि हम लोग सोने से पहले ये पढ़ते हैं, सफर से पहले पढ़ते हैं, बच्चों को सिखाते हैं, ये कहते हैं तुम्हें कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचाएगी। जब तो इसका मफहूम जिसने समझ लिया, वो कहते हैं ना कि जो अल्लाह से डरता है वो किसी से नहीं डरता, और जो किसी से डरता है वो अल्लाह से नहीं डरता। तो एक दफा जब ये अल्लाह ताला की किब्रियाई इंसान के जहन में, इंसान के दिल में आ जाए कि इस जात की हिफाजत में हूं मैं, बहुत मुश्किल है कि वो किसी से भी फिर डरे, और किसी अमर से भी डरे। अल्लाह ताला ने एक फॉर्मूला सिखाया है इंसान को कि तुम जरा मेरी बुजुर्गी के बारे में सोचो, तो जरा इसको तसव्वुर में तो लाओ, फिर तुम्हें सब बातें समझ आनी शुरू हो जाएंगी। वला यऊदुहु हिफ्जुहुमा वहुवल अलीयुल अज़ीम, और वो अली बुलंद है, अल अज़ीम वो अजमत वाला है। अब इसके बाद की आयत जो है वो डायरेक्ट इससे मुत्तसिल हैं, वो इसके साथ पढ़नी बहुत जरूरी है। तो मैं इंशाल्लाह अगले चंद मिनट में ये आयत आपके लिए पढ़ती हूँ। ला इकराहा, नहीं है कोई जबरदस्ती, कुरहुल लकुम, चाहे वो तुम्हें नागवार हो, तुम पे सख्त हो। याद है ना कि कुतिबा अलैकुमुल क़िताल, अल्लाह ने तुम पे जंग लिखी है, वह हुआ कुरहुल लकुम, चाहे वो तुम्हें बहुत बुरी लगे। ला इकराहा, नहीं है कोई जबरदस्ती, फिद्दीन, दीन में। आयतल कुर्सी जैसी अजीम शान आयत के बाद, जिसको यानी अगर इसका कोई, मैं कहती हूँ अशरे अशीर भी समझ ले, इसका 10वां हिस्सा तो बहुत, 1/100 हिस्सा भी अगर कोई समझ ले कि ये अल्लाह है जिसकी जिसकी किताब, जिसका कलाम मैं पढ़ रहा हूँ, वो अल्लाह मुझसे बात करता है, तो वो एक सकते में आ जाता है इंसान कि ये अल्लाह की जात है। और उस आयत के फौरन बाद अल्लाह कहता है ला इकराह फिद्दीन, देखो मैं बहुत जबरदस्त हूं, लेकिन तुम पे कोई जबरदस्ती नहीं है। बहुत बड़ा एक, आप समझें कि एक पैराडॉक्स है कि वो जबरदस्त अल्लाह जिसके सिस्टम में मैं डूबा हुआ हूँ, जिसकी जिसका ऑक्सीजन मैं सांस ले रहा हूँ, मैं नशो नुमा पा रहा हूँ, मेरे पास जो कुछ है वो उसका दिया हुआ है, वो अल्लाह मुझे कहता है आई एम नॉट इम्पोजिंग एनीथिंग ऑन यू, ला इकराह फिद्दीन, जो दीन मैंने तुम्हें दिया है उसमें कोई जबरदस्ती नहीं है, ना तुमने जबरदस्ती करनी है और ना मैंने जबरदस्ती की है तुम्हारे साथ। कद तबय्यन, तहकीक, तबय्यन रोशन हो चुकी है, जुदा हो चुकी है, और रुश्द हिदायत, मिनल गई गुमराही से। सिर्फ ये आयतुल कुर्सी देख लो, अब तो ये तो सूरह बकरा तुम पढ़ चुके हो, ये तो बहुत बड़ी, बहुत कुछ गुजर गया है। कद तबय्यन रुश्द मिनल गई, तहकीक अलग हो चुकी है रोशन हिदायत गुमराही से। फमन यकफुर बित्तागूत, तो ये इस हिदायत का पहला पहला असर इसका क्या है। फमन, पस जो, यकफुर, इसने इनकार किया, बित्तागूत, त्वा गैन या, तुगयानी, नाफरमानी, सरकशी, जिसने इनकार किया उस तागूत का, गुमराह करने वाले का। और आजकल सोशल मीडिया सबसे बड़ा तागूत है, बाकी बातें तो बाद में, माल और आपके गैर मुस्लिम लोग और ये और वो तो बाद में आता है, आपके अपने मोबाइल फोन, इसका इनकार कर सकते हैं आप। इसमें जो गुमराही आ रही है उसका हम इनकार कर सकते हैं। फमन यकफुर बित्तागूत, तो जिसने इनकार किया तागूत का,
गुमराह करने वाले का, अल्लाह की सरकशी पे उभारने वाले का, अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी करने वाले और उसका उसकी तरगीब देने वाले का, जिसने उसका इनकार किया। ये नहीं है जिसने शैतान का इनकार किया। शैतान तो वो तो बॉस है, वो तो आखिर में आता, तो सिपह सालार है। तागूत, इस दुनिया में हमारे सामने हमारी औलाद तागूत हो सकती है, हमारा माल, हमारी नौकरियां, हमारे सोशल स्टेटस, सब कुछ। जिसने इसका इनकार किया, हमारा नफ्स सबसे बड़ा तागूत। वयुमिन बिल्लाह, और वो ईमान लाया अल्लाह पर। इन सब तागूतों को छोड़ के एक अल्लाह पर वो ईमान लाया। फकद इस्तमसका, इस्तमसक, ये छूना भी है और इमसाक रोकना भी है, मजबूती से पकड़ना। इमसाक कब्ज को भी कहते हैं अरबी में। सो फकद इस्तमसका, पस तहकीक, फा पस, कद तहकीक, डबल डबल, जरूर जरूर ऐसा ही है। इस्तिमसक, उसने थाम लिया, बिल उर्वतिल वुस्का, एक हल्का। ये उर्वा आप समझें कि जो अ, उसको, अब मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, जो स्टील के और लोहे के बड़े बड़े दायरे से होते हैं और उससे दरवाजा खटखटाया जाता है, या बहुत से लोग उनको थामते हैं। उर्वा एक हल्का। तो उसने थाम लिया मजबूती से एक हल्के को, अलवुस्का, जो बहुत मजबूत है, जो बहुत भारी है। उसमें लन फिस्वाम लहा, उसका टूटना नहीं है। जिसने अल्लाह को थाम लिया, और अल्लाह को थामने की शर्त क्या है? कि उसने तागूत को छोड़ दिया, उसने हर नाफरमानी को, हर हर अल्लाह ताला की हुक्म दूली को, अल्लाह के हुक्म के खिलाफ वर्जी पर आमादा करने वालों को भी छोड़ दिया। फमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाहि फक़द इस्तमसक बिलउरवतिल वुस्का लन फिस्वाम लहा, उसका फिर टूटना नहीं है। बाकी सब कुछ दुनिया में टूट जाता है, माल खत्म हो जाता है, हुस्न खत्म हो जाता है, प्यारे बिछड़ जाते हैं, हम्म, सब कुछ खत्म होने वाली है, उम्र जिंदगी खत्म होने वाली, ये नफ्स खत्म हो जाता है, बूढ़ा हो जाता है, इसका जोर खत्म हो जाता है। लेकिन जिसने अल्लाह पर ईमान मजबूत किया, तो गोया उसने एक हल्का थामा जिसका टूटना नहीं है। वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह ताला सुनने वाला और जानने वाला है। अल्लाह वलीयुल्लज़ीन आमनू, अल्लाह उनका दोस्त है जो ईमान लाते हैं। युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, वो निकालता है उन्हें अंधेरों से रोशनी की तरफ। वल्लज़ीना कफरू, और हाँ जिन्होंने इनकार किया, औलिया तागूत, औलिया वली की जमा है, उनके दोस्त तागूत हैं। वो गुमराह करने वाले, वो सरकशी पे उभारने वाले, वो अल्लाह के हुक्म के खिलाफ वर्जी पर मजबूर करने वाले। युखरिजूनहुम, वो उन्हें निकालते हैं, मिनन नूर, एक रोशनी अल्लाह की, इलज़्ज़ुलुमात, उन बहुत से अंधेरों की तरफ जिनमें वो गुम जाते हैं। उलाइका अस्हाबुन नार, ये आग के साथी हैं। हुम फीहा खालिदून, हमेशा इसमें रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, आज का सबक खत्म हुआ। अल्लाह हम सबको कुरान समझ के उस पे अमल करने वाला और उसको आगे पहुंचाने वाला अहलुल कुरान बना दे। आमीन सुम आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।